सैयद इब्राहिम रईसी। ईरान में 5 रोज़ तक शोक मनाया जाएगा। बिल्कुल सर। पाकिस्तान में आज झंडा सरनगू हो गया। जी हाँ। और हमारे सदर ने भी ताज़ियत का इजहार किया। वज़ीर आज़म जो थे वो ईरान की एम्बेसी गए। जी हाँ। और वहाँ अपने तासुरात भी उन्होंने कलमबंद किए। देखें, इब्राहिम रईसी जो हैं 64 साल की उम्र थी उनकी। वो ईरान के चीफ जस्टिस भी रहे थे, प्रोसिक्यूटर भी रहे थे, और एक इलेक्शन उन्होंने रूहानी साहब के मुकाबले में हारा था। जी हाँ, हसन रूहानी साहब 2017 में। और उस वक्त तो सदर मुंतखब नहीं हो सके, और 2021 में वो सदर मुंतखब हुए। और जो आयतुल्लाह खामनाई हैं, रहबर इनकलाब, उनके बहुत करीब समझे जाते थे। जानशीन भी कहा जाता था कि अब हाँ, कहा जाता है, क्योंकि खामनाई की जो इस वक्त उम्र है वो 85 साल बिल्कुल है। अब समझा ये जाता था उनके मुकाबले में तो नौजवान थे ना, ये 64 साल के। बिल्कुल। तो कि खामनाई जो है उनके जानशीन होंगे, आम ख्याल ये था। और खामनाई जो हैं वो दूसरे यानी सुप्रीम लीडर हैं जब से इनकलाब आया है। आयतुल्लाह खुमैनी के बाद वो मुंतखब हुए इस ओहदे के लिए, और फिर यानी एक तसलसल चला आ रहा है वहाँ की क़यादत में। बिल्कुल। पहले आयतुल्लाह खुमैनी ने बिल्कुल रहबर इनकलाब के तौर पर एक रहनुमाई की कौम की, और उसके बाद खामनाई जो है आयतुल्लाह खामनाई, उन्होंने ये मनसब संभाला। और वहाँ जो मनसब है सुप्रीम लीडर का, वो उसकी बड़ी अहमियत है। यानी वो बुनियादी जो शख्सियत है या बुनियादी अदारा जो है वो कहलाता है जो रहबर इनकलाब का अदारा है, सुप्रीम लीडर का जो अदारा है। जैसे सुप्रीम कमांडर होते हैं ना हमारे यहाँ अफवाज के जी, तो वो सुप्रीम लीडर हैं। और अदलिया भी, इंतज़ामिया भी, मुक़न्नना भी, वो एक लिहाज से उनको जवाबदेह हैं। और अब इब्राहिम रईसी जो हैं, सच्ची बात तो ये है कि वो पाकिस्तान के लोगों के दिलों में घर कर गए। पिछले महीने जब आए, पिछले महीने यहाँ आए, और उनके अहद में एक नाखुशगवार वाक़या हुआ पाकिस्तान और ईरान के दरमियान। जी हाँ। एक यानी दोनों मुल्कों ने एक दूसरे मुल्कों की सरजमीन पर जो दहशतगर्द बैठे थे, पनाह लिए हुए थे, उनको निशाना बनाया। तो ताल्लुकात जो थे ईरान और पाकिस्तान के, उनमें तलखी पैदा हो गई। लेकिन ईरानी क़यादत और पाकिस्तानी क़यादत की जो बालिग़ नज़री है, उसने बड़ी तेज़ी से हालात पे काबू पाया। और ईरान ने बड़ी यानी पेशकदमी की और अजाला किया सारी उस बदमज़गी का। बिल्कुल। और ईरान के वज़ीर ख़ारजा भी यहाँ आए। और फिर उसके बाद कई सालों के बाद यानी ईरानी सदर जो है पाकिस्तान आए, और इस्लामाबाद आए, लाहौर आए, कराची गए, और उनको एजाज़ी डिग्री भी डॉक्टरेट की पेश की गई कराची यूनिवर्सिटी की तरफ से। और यहाँ उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में ख़िताब किया। आप मौजूद, मैं भी वहाँ मौजूद था। और फिर गवर्नर हाउस में उनको दौराना दिया गया। तो उन्होंने एक बड़ा अच्छा नक्श छोड़ा, बड़ी अच्छी गुफ्तगू की, और एक पाकिस्तान के लोगों के लिए एक बड़ा मोहब्बत का पैगाम लेकर आए। और पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात जो थे उनको बिगाड़ से बचाया और उनको मजबूत कर दिया। और अब ऐसे मालूम होते हैं जैसे कोई हमारे घर का फ़र्द जो है वो दुनिया से रुखसत हो गया। बिल्कुल ऐसे ही है। तो उनको वो गायब नज़र के शुदी हम नशीन दिल मी बीनमत आया व दुआ मी फरस्तमत। मैं आपको साफ देख रहा हूँ और आपको दुआ भेज रहा हूँ। जो ए मेरी नज़र से ओझल, ए गायब अज नज़र के शुदी हम नशीन दिल। मेरी नज़र से ओझल तो मेरे दिल के करीब बैठा है, दिल के अंदर बैठा है। मैं तुम्हें साफ देख रहा हूँ और दुआ भेज रहा हूँ। तो अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। अब वो हेलीकॉप्टर जो है वो आज़रबाईजान और ईरान की सरहद पर जो एक डैम बना है जी, उसका इफ्तिताह करने गए थे। और
3 ہیلی کاپٹر وہاں سے روانہ ہوئے اور ان کا ہیلی کاپٹر جب دھند بھی تھی اور موسم بہت پہاڑی خراب تھا۔ سلسلہ بھی تھا، اس میں ابھی تک یعنی ایران کی طرف سے کوئی کسی سازش کی نشاندہی نہیں کی گئی، لیکن ہمارے سوشل میڈیا میں اور بین الاقوامی میڈیا میں طرح طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک کوئی بھارتی نجات شہری جو ہے، بھارتی شہری دیکھا گیا ہیلی کاپٹر کے قریب یعنی چند گھنٹے پہلے، تو اس کا سراغ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ بھی اسرائیل کا نام بھی لیا جا رہا ہے، اگرچہ اسرائیل نے تردید کی ہے اس کی، لیکن ایک مبصر نے اس نے کہا کہ امریکہ اس کا ذمہ دار ہے۔ یہ جو ہیلی کاپٹر ہے یہ 2000 میں خریدا گیا تھا، جی ہاں، بیل 212۔ اچھا، اس کے بعد امریکہ نے جو ہیلی کاپٹر کے اور جہازوں کے جو پرزے ہیں، 45 سال پرانا تھا یہ، پرزے جو ہیں ان کو فروخت کرنے پر پابندی عائد کر رکھی ہے، سینکشنز جو ہیں بالکل، سینکشنز لگا رکھی ہیں۔ تو وہ جو ہیلی کاپٹر تھا یعنی اس کی جو ریپیئر اپگریڈ ہونا تھا وہ دیکھ بھال نہیں ہو سکی، بالکل، اور وہ پرزے حاصل نہیں کیے جا سکے ان پابندیوں کی وجہ سے جو حاصل کیے جانے چاہیے تھے۔ بہرحال اب ایران کی حکومت جب تحقیقات کرے گی اور کوئی مصدقہ بات سامنے آئے گی تبھی اس پہ اظہار خیال کیا جائے گا، لیکن اس وقت تو ہم ایران کے بھائیوں کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ مجھے تو ایسے محسوس ہو رہا ہے جیسے ہمارے سربراہ جو ہیں وہ رخصت ہو گئے ہیں، نشانہ بن گئے ہیں، ایسے ہی ہے، یعنی ایک بالکل ایک جو اپنائیت کا احساس انہوں نے دیا یہاں آ کر، سر اس میں جو ان کی ہم نے باتیں سنی، اور سب سے امپورٹنٹ کہ ظاہر ہے جو غزہ کے مسئلے کو لے کے پھر انہوں نے اسرائیل پر جو اس کا جواب دیا حملے کا، تو اس میں کتنی یعنی کہ پاکستانی قوم جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑی رہی، پوری ملت اور اسلامیہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان جو تعلقات وہ بھی ان کے دور میں جو ہے وہ بہتر ہوئے، بحال ہوئے، سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بہتر ہوئے۔ پھر یہ کہ جو ایران نے جو موقف اختیار کیا اور جس طرح حماس اور حزب اللہ جو ہے اس کی پشتیبانی کی، اب اس سے ایک جو مسلمان عوام ہیں اس میں ایک بڑا مقام بلند ہوا ایرانی قیادت کا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اور ان کے ایران جو ہے، ایران کے دستور کے مطابق وہ محمد مخبر نائب صدر اول تھے، انہوں نے یہ عہدہ سنبھال لیا ہے، اور میرے خیال 50 دن کے اندر آئین کہتا ہے کہ 50 دن میں انتخابات ہو جائیں گے، اور جو رہبر انقلاب یعنی آیت اللہ خامنہئی ان کے دفتر سے ایرانی عوام کو کہا گیا کہ وہ حوصلے میں رہیں اور ایران کا جو انتظام ہے اور نظم جو ہے اس میں خلل نہیں پڑے گا۔ ظاہر ہے کہ بھئی ایک نظام جو مضبوط ہوتا ہے وہ افراد کے ساتھ وابستہ نہیں ہوتا، اور افراد جو ہیں وہ خلا تو پیدا ہوتا ہے لیکن زندہ قومیں جو ہیں ان صدموں کو برداشت کرتی ہیں اور پھر آگے بڑھتی ہیں۔